अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयशा तलत है और मैं एक माहिर ग़िज़ायात हूँ। मैंने अपना डॉक्टर ऑफ न्यूट्रिशनल साइंसेज यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी से किया है। मैं 5 साल से माहिर ग़िज़ायात के तौर पे अपनी खिदमत सरअंजाम दे रही हूँ। क्या आपने कभी सोचा है कि शादी की रात दूध में शहद डाल के क्यों दिया जाता है, या सुबह निहार मुँह गर्म पानी में शहद डाल के पीने का मशवरा क्यों दिया जाता है? आज मैं आपको शहद के ऐसे हैरानकुन फ़वाइद के बारे में बताऊंगी जिनको जानने के बाद आप भी हर रोज़ उसका इस्तेमाल करेंगे। मरहम YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। सबसे पहले तो आ जाता है कि शहद को पानी में इस्तेमाल करने से क्या होता है। अगर आप निहार मुँह नीम गर्म पानी में एक छोटे खाने की चम्मच शहद को डाल के इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके पेट की जो चर्बी है वो घुलती है। इसके साथ ही साथ आपका वज़न कम होता है, और अगर आपको जिस्म में कमज़ोरी महसूस हो रही है, थकन महसूस हो रही है, तो ये उससे भी निजात देता है। ये आपको जोड़ों पट्ठों के अगर दर्द है, तकलीफ़ है, ये बॉडी वीकनेस है, उससे भी निजात देता है। इसके अलावा ये आपका स्टेमिना इंक्रीज़ करता है। अगर सिर्फ आप नीम गर्म पानी में शहद का इस्तेमाल करते हैं तो आप इतनी सारी बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसकी, अगर आपको एक्ने का, पिंपल्स का मसला है तो उसके लिए भी जो है वो शहद या हनी वाटर जो है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। दूसरी चीज़ आ जाती है कि अगर आप शहद का दूध के साथ इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर मौजूद कैल्शियम आपकी हड्डियों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। एक तो आपको दूध से कैल्शियम मिल रहा होता है, दूसरी तरफ आपको जो विटामिन के जो हनी में मौजूद होता है वो भी मिल रहा होता है, जिससे आपकी अगर जिस्म में कोई भी ज़ख़म है, कोई भी सोजिश है या कोई भी इन्फेक्शन है तो उसकी हीलिंग जो है वो जल्दी हो जाती है। इसके साथ ही साथ अगर आपकी हड्डियों में दर्द होता है, अगर आपको मसल पेन होती है, अगर आपको सीढ़ियाँ उतरते चढ़ते हुए जो है आपकी टांगों में दर्द होता है, आपका सांस फूलना शुरू हो जाता है, अगर आपसे एक्सरसाइज नहीं हो पाती, या अगर आप जिम जाते हैं तो उसके बाद आपको क्रैम्प्स हो जाते हैं, तो उसके बाद भी आपको वो हनी और मिल्क का इस्तेमाल करना चाहिए। इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप जो है वो जितना आपने दूध लेना है, 1 गिलास दूध या आधे गिलास दूध के अंदर एक छोटे खाने की चम्मच जो है वो हनी ऐड करें और उसका जो है वो आप हर रोज़ इस्तेमाल करें। अगर आपको पेट में जलन है, अगर पेट में आपको मैदे में सोजिश है या आपको तेज़ाबियत का मसला होता है तो खाने के बाद भी आप जो है वो हनी और मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हनी के अंदर जो है वो एंटी बैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं। तो अगर आपके पेट के अंदर किसी भी किस्म की बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो ये उससे आपको निजात देता है। बस ध्यान इस चीज़ का रखना है कि आपने दूध आपका ठंडा होना चाहिए, गर्म दूध आपने नहीं लेना। खाने के बाद अगर आप ठंडे दूध के अंदर 1 खाने की चम्मच हनी ऐड करके इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपकी पेट की जलन का इलाज हो जाएगा। तीसरे नंबर पे आ जाता है कलौंजी और शहद का इस्तेमाल। कलौंजी के अंदर तो वैसे ही हदीस है कि उसके अंदर मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज मौजूद है, तो इसीलिए आपको चाहिए कि आप कलौंजी और शहद का इस्तेमाल मिला के करें। आप कलौंजी के अंदर एंटी माइक्रोबियल और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं, और हनी के अंदर जो है वो विटामिन के और वूंड हीलिंग की प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं। तो अगर आप इनका एक साथ इस्तेमाल करते हैं तो अगर आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या आपको कोई ज़ख़म हो गया है जिस्म पे, ये एक्नी का मसला है, पिंपल्स का मसला है, अगर इवन आपकी स्किन ड्राई हो रही है, अक्सर जो है वो फंगस की वजह से या कि हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, तो अगर आप कलौंजी और शहद को मिला के इस्तेमाल करेंगे तो इन तमाम बीमारियों से आपको निजात हासिल हो जाएगी। चौथी चीज़ आ जाती है कि शहद जो है वो जिनसी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि शादी की रात दूध के अंदर शहद मिलाकर क्यों दिया जाता है, वो यही वजह है कि ये आपकी बॉडी में एंटर होते साथ ही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, जो कि मेल सेक्स हार्मोन होता है, उसकी प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करता है। इसके अलावा इसको दूसरा तरीका किशमिश के साथ लेने का भी है। अगर आप अब दूध के अंदर किशमिश और शहद दोनों का इस्तेमाल करें तो ये तीनों एलिमेंट्स मिल के आपकी जिनसी सेहत के लिए बेहद मुफीद साबित होते हैं। ये ना ही सिर्फ आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन इंक्रीज़ करते हैं, इसके साथ ही साथ आपकी
فرٹیلیٹی کو بھی بڑھاتے ہیں. اگر آپ کنسیو کرنا چاہ رہے ہیں بہت عرصے سے, اگر آپ کو مردانہ کمزوری یا بانجھ پن ہے, عورتوں میں بانجھ پن اور مردوں میں مردانہ کمزوری ہے, اور آپ اس سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو آج ہی آپ جو ہے وہ شہد, دودھ اور کشمش کا استعمال کریں. چاہے تو آپ دودھ کے اندر شہد ڈال کے بھی استعمال کر سکتے ہیں, یا پھر آپ خالی شہد اور کشمش کا استعمال کر سکتے ہیں, یا آپ ان تینوں کو بھی ایک ساتھ لے سکتے ہیں. اکیلے لینے سے جو ہے ان کا اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہوگا بنسبت آپ ان کو ایک ساتھ ملا کے استعمال کریں. اگر آپ کی شادی ہونے والی ہے تو آپ جو ہے اپنی شادی سے 2 ماہ پہلے جو ہے اس چیز کو استعمال کرنا شروع کر سکتے ہیں. تو جب شادی کا ٹائم آئے گا تو تب تک آپ کے ہارمونز جو ہے وہ اچھی طرح سے پروڈکشن ہو چکی ہوگی, آپ کی سپرم کوالٹی بھی بہتر ہو جاتی ہے, اس سے آپ کی سپرم کی کوانٹٹی بہتر ہوتی ہے, جس کی وجہ سے کنسیو کرنے میں کوئی پرابلم نہیں آتی ہے. آخری اور سب سے اہم فائدہ شہد کا یہ ہے کہ اس کی اینٹی کینسر پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں. اگر آپ کے جسم میں پہلے نہیں ہوا کینسر, یا آپ کو کینسر ہونے کے کوئی چانسز ہیں خدا نخواستہ, تو یہ باڈی میں جا کے کہیں بھی جہاں پہ ٹیومر سیلز موجود ہوتے ہیں, یہ کینسر سیلز موجود ہوتے ہیں, اگر کوئی چانس بھی ہوتا ہے کینسر سیلز بننے کا تو یہ اس چیز کو ختم کر دیتا ہے. یہ قدرتی طور پہ آپ کی امیونٹی کو انکریز کرتا ہے, آپ کی باڈی میں ہیلدی سیلز پروڈیوس کرتا ہے, اور اگر آپ کو کوئی بھی انفیکشن یا کینسر کازنگ سیلز موجود ہوں باڈی میں تو اس کو کل کر کے, اور یہ آپ کو جو ہے وہ کینسر سے بچاتا ہے. امریکن ایسوسی ایشن کے مطابق جو ہے آپ کو ہر روز 2 بڑے کھانے کے چمچ شہد کے استعمال کرنے چاہیے. یہ آپ کی اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز اور اینٹی فنگل پراپرٹیز اس میں موجود ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے یہ آپ کو تمام جتنے بھی بیکٹیریل انفیکشنز ہوتے ہیں, نزلہ, زکام, کھانسی, ایکنی, پمپلز, اسکن کی ڈرائینس, ہونٹ پھٹنا, یا پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر اوور پروڈکشن آف آئل ہو رہی ہے, ایچنگ, ڈینڈرف, یا اگر آپ کو پیٹ میں گیس, تیزابیت, پیٹ میں جلن محسوس ہو رہی ہے, سوجن محسوس ہو رہی ہے, یا اس کے علاوہ اگر آپ کو پیشاب کرتے ہوئے جلن محسوس ہو رہی ہے, یہ تمام وہ ایسے بیکٹیریل انفیکشنز ہیں جن کی وجہ سے آپ کو ہر روز جو ہے وہ مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اگر آپ صرف 2 بڑے کھانے کی چمچ شہد کا استعمال کرنا شروع کریں تو جتنے بھی فنگل اور بیکٹیریل انفیکشنز ہیں ان کا خاتمہ ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کو مردانہ کمزوری یا پور سپرم کاؤنٹ, اگر آپ کو سپرم کوالٹی یا سپرم کوانٹٹی اچھی نہیں ہے تو اس سے بھی آپ کو نجات ملے گی, وہ بھی آپ کی جنسی صحت کو بھی امپروو کرے گا. شہد کے میں نے بتایا آپ کو بہت سارے طریقے ہوتے ہیں استعمال کرنے کے, جو سب سے بہترین طریقہ ہوتا ہے وہ آپ دودھ اور کشمش کے ساتھ استعمال کریں. اس کو استعمال کرنے سے آپ کو اس کے تمام فائدے ملیں گے, ہر بیماری کا علاج جو ہے وہ ملے گا. اس کے ساتھ ہی ساتھ اب میں بتاتی چلوں کہ جو پیور اور را ہنی میں زیادہ بہتر جو ہے وہ را ہنی ہوتا ہے. اس کے اندر جو ہے کوئی پروسیسنگ نہیں ہوئی ہوئی ہوتی ہے, کوئی ریفائننگ نہیں ہوئی ہوئی ہوتی ہے, وہ اپنی نیچرل اسٹیٹ میں ہوتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کو صحیح اس کی اینٹی فنگل, اینٹی مائکروبیل, اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز حاصل ہوتی ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس نہیں اویلیبل تو آپ پیور ہنی بھی استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کو بانجھ پن یا مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہے, اگر آپ کو پیٹ میں تیزابیت, پیٹ میں گیس یا پیٹ میں جلن کا مسئلہ ہے, اگر آپ وزن بڑھانا چاہتے ہیں یا وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے آن لائن کنسلٹیشن لے کے ڈائٹ پلان لے سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ. مرہم یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں. ابھی مرہم ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کسی بھی مسئلے کے لیے 2000 سے زائد اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے آن لائن آڈیو یا ویڈیو کال کے ذریعے بات کریں.